बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर बरलास और आप देख रहे हैं उमर बरलास अपडेट्स। नाज़रीन, हमने मुंतखब अहादीस के वाक़यात का एक सिलसिला शुरू किया है। यूँ तो आपने मुख्तलिफ़ मज़हबी रहनुमाओं से ये वाक़यात सुन रखे होंगे, लेकिन यहाँ पे हमने अहादीस के वाक़यात को रेफ़रेंस के साथ मिनवन पेश किया है। इसमें अपनी तरफ से कुछ भी इजाफ़ा या काट छाँट नहीं की है। हर वाक़या में हमारे लिए सीखने और अमल करने के लिए बहुत कुछ है। उम्मीद है आपको ये हमारा नया सिलसिला पसंद आएगा। नाज़रीन, आज का हदीस का खूबसूरत वाक़या कुछ इस तरह है। अबू हयान याहया बिन सईद ने बयान किया, उनसे अबू ज़रा ने और उनसे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दावत में शरीक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दस्ती का गोश्त पेश किया गया जो आपको बहुत मरगूब था। आपने उस दस्ती की हड्डी का गोश्त दांतों से निकाल कर खाया, फिर फरमाया कि मैं क़यामत के दिन लोगों का सरदार हूँगा। तुम्हें मालूम है कि किस तरह अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम मखलूक को एक चटियल मैदान में जमा करेगा। इस तरह के देखने वाला सबको एक साथ देख सकेगा। आवाज़ देने वाले की आवाज़ हर जगह सुनी जा सकेगी और सूरज बिल्कुल करीब हो जाएगा। एक शख्स अपने करीब के दूसरे शख्स से कहेगा, देखते नहीं कि सब लोग कैसी परेशानी में मुब्तला हैं और मुसीबत किस हद तक पहुंच चुकी है। क्यों ना किसी ऐसे शख्स की तलाश की जाए जो अल्लाह पाक की बारगाह में हम सब की शफाअत के लिए जाए। कुछ लोगों का मशवरा होगा कि दादा आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए मुनासिब हैं। चुनाचा लोग उनकी खिदमत में हाजिर होंगे और अर्ज़ करेंगे, आए बाबा आदम, आप इंसानों के दादा हैं। अल्लाह पाक ने आपको अपने हाथ से पैदा किया था, अपनी रूह आपके अंदर फूंकी थी, मलाइका को हुक्म दिया था और उन्होंने आपको सजदा किया था और जन्नत में आपको पैदा करने के बाद ठहराया था। आप अपने रब के हुजूर में हमारी शिफाअत कर दें। आप खुद मुलाहिजा फरमा सकते हैं कि हम किस दर्जा उलझन और परेशानी में मुब्तला हैं। वो फरमाएंगे कि गुनाहगारों पर अल्लाह ताला आज इस दर्जा गज़बनाक है कि कभी इतना गज़बनाक नहीं हुआ था और ना आइंदा कभी होगा, और मुझे पहले ही दरख्त जन्नत के खाने से मना कर चुका था, लेकिन मैं उस फरमान को बजा लाने में कोताही कर गया। आज तो मुझे अपनी ही पड़ी है। नफ्सा नफ्सी, तुम लोग किसी और के पास जाओ। हाँ, नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। चुनाचा सब लोग नूह अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होंगे और अर्ज़ करेंगे, अय नूह अलैहिस्सलाम, आप आदम अलैहिस्सलाम के बाद रूए ज़मीन पर सबसे पहले नबी हैं और अल्लाह ताला ने आपको अब्दुश-शकूर कहकर पुकारा है। आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं कि आज हम कैसी मुसीबत और परेशानी में मुब्तला हैं। आप अपने रब के हुजूर में हमारी शिफाअत कर दीजिए। वो भी यही जवाब देंगे कि मेरा रब आज इस दर्जा गज़बनाक है कि इससे पहले कभी ऐसा गज़बनाक नहीं हुआ था और न कभी इसके बाद इतना गज़बनाक होगा। आज तो मुझे खुद अपनी ही फ़िक्र है। नफ्सा नफ्सी, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाओ। चुनाचा वो लोग मेरे पास आएंगे, मैं उनकी शफाअत के लिए अर्श के नीचे सजदे में गिर पड़ूंगा। फिर आवाज़ आएगी, आए मोहम्मद, सर उठाओ और शफाअत करो, तुम्हारी शफाअत कबूल की जाएगी, मांगो तुम्हें दिया जाएगा। मोहम्मद बिन उबैदुल्लाह ने बयान किया कि सारी हदीस मैं याद न रख सका। सही बुखारी हदीस नंबर 3340। अब्दुल्लाह ने खबर दी, उन्हें यूनुस ने खबर दी और उन्हें ज़हरी ने। दूसरी सनद और हमसे अहमद बिन सालेह ने बयान किया, कहा हमसे अम्बसा ने, उनसे यूनुस ने, उनसे इब्ने शहाब ने बयान किया और उनसे अनस रदी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि अबू ज़र रदी अल्लाह अन्हु बयान करते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर की छत खोली गई, मेरा क़याम उन दिनों मक्के में था। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरे और मेरा सीना चाक किया और उसे जमजम के पानी से धोया। इसके बाद सोने का एक तश्त लाए जो हिकमत और ईमान से लबरेज था, उसे मेरे सीने में उंडेल दिया। फिर मेरा हाथ पकड़कर आसमान की तरफ लेकर चले। जब आसमान दुनिया पर पहुँचे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान के दारोगा से कहा कि दरवाज़ा खोलो। पूछा कि कौन साहब हैं? उन्होंने जवाब दिया कि मैं जिब्रील। फिर पूछा कि आपके साथ कोई और भी है? जवाब दिया कि मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा कि उन्हें लाने के लिए आपको भेजा गया था? जवाब दिया कि हाँ।
اب دروازہ کھلا۔ جب ہم آسمان پر پہنچے تو وہاں ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی۔ کچھ انسانی روحیں ان کے دائیں طرف تھیں اور کچھ بائیں طرف۔ جب وہ دائیں طرف دیکھتے تو ہنستے تھے اور جب بائیں طرف دیکھتے تو رو پڑتے۔ انہوں نے کہا خوش آمدید نیک نبی، نیک بیٹے۔ میں نے پوچھا جبریل یہ صاحب کون بزرگ ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہ آدم علیہ السلام ہیں، اور یہ انسانی روحیں ان کے دائیں اور بائیں طرف تھیں۔ ان کی اولاد بنی آدم کی روحیں تھیں۔ ان کے جو دائیں طرف تھیں وہ جنتی تھیں اور جو بائیں طرف تھیں وہ دوزخی تھیں۔ اس لیے جب وہ دائیں طرف دیکھتے تو مسکراتے اور جب بائیں طرف دیکھتے تو روتے تھے۔ پھر جبریل علیہ السلام مجھے اوپر لے کر چڑھے اور دوسرے آسمان پر آئے۔ اس آسمان کے داروغہ سے بھی انہوں نے کہا کہ دروازہ کھولو۔ انہوں نے بھی اسی طرح کے سوالات کیے جو پہلے آسمان پر ہو چکے تھے۔ پھر دروازہ کھولا۔ انس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے تفصیل سے بتایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف آسمانوں پر ادریس، موسیٰ، عیسیٰ اور ابراہیم علیہ السلام کو پایا، لیکن انہوں نے ان انبیاء کرام کے مقامات کی کوئی تخصیص نہیں کی۔ صرف اتنا کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آدم کو آسمان دنیا پہلے آسمان پر پایا اور ابراہیم علیہ السلام کو چھٹے پر۔ اور حضرت انس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ پھر جبریل علیہ السلام ادریس علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے کہا خوش آمدید نیک نبی، نیک بھائی۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون صاحب ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ ادریس علیہ السلام ہیں۔ پھر میں عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا، انہوں نے بھی کہا خوش آمدید نیک نبی، نیک بھائی۔ میں نے پوچھا یہ کون صاحب ہیں؟ تو بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام۔ پھر میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے فرمایا کہ خوش آمدید نیک نبی اور نیک بیٹے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہیں؟ جواب دیا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ ابن شہاب سے ظاہری نے بیان کیا اور مجھے ایوب بن حزم نے خبر دی کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور ابو حبہ انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر مجھے اوپر لے کر چڑھے اور میں اتنے بلند مقام پر پہنچ گیا جہاں سے قلم کے لکھنے کی آواز صاف سننے لگی تھی۔ ابو بکر بن حزم نے بیان کیا اور انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ نے 50 وقت کی نمازیں مجھ پر فرض کیں۔ میں اس فریضے کے ساتھ واپس ہوا اور جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کی امت پر کیا چیز فرض کی گئی ہے؟ میں نے جواب دیا کہ 50 وقت کی نمازیں ان پر فرض ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے رب کے پاس واپس جائیں کیونکہ آپ کی امت میں اتنی نمازوں کی طاقت نہیں ہے۔ چنانچہ میں واپس ہوا اور رب العالمین کے دربار میں مراجعت کی۔ اس کے نتیجے میں اس کا ایک حصہ کم کر دیا گیا۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور اس مرتبہ بھی انہوں نے کہا کہ اپنے رب سے پھر مراجعت کریں۔ پھر انہوں نے اپنی تفصیلات کا ذکر کیا کہ رب العالمین نے ایک حصے کی پھر کمی کر دی۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور انہیں خبر کی۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے رب سے مراجعت کریں کیونکہ آپ کی امت میں اس کی بھی طاقت نہیں ہے۔ پھر میں واپس ہوا اور اپنے رب سے پھر مراجعت کی۔ اللہ تعالیٰ نے اس مرتبہ فرما دیا کہ نمازیں 5 وقت کی کر دی گئیں اور ثواب بعض نمازوں ہی کا باقی رکھا گیا۔ ہمارا قول بدلہ نہیں کرتا۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے اب بھی اسی پر زور دیا کہ اپنے رب سے آپ کو پھر مراجعت کرنی چاہیے، لیکن میں نے کہا کہ مجھے اللہ پاک سے بار بار درخواست کرتے ہوئے اب شرم آتی ہے۔ پھر جبریل علیہ السلام مجھے لے کر آگے بڑھے اور سدرۃ المنتہا کے پاس لائے جہاں مختلف قسم کے رنگ نظر آئے جنہوں نے اس درخت کو چھپا رکھا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ وہ کیا تھے۔ اس کے بعد مجھے جنت میں داخل کیا گیا تو میں نے دیکھا کہ موتی کے گنبد بنے ہوئے ہیں اور اس کی مٹی مشک کی طرح خوشبودار تھی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3342۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حدیث کا واقعہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آپ سے مزید درخواست ہے کہ اس طرح کے سبق آموز واقعات اپنے گھر والوں کو اور دوست احباب کو سناتے رہا کریں تاکہ ہم سب اپنے دین سے جڑے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ عمر برلاس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔